बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। GNN के स्पेशल वीलॉग के साथ मैं हूं इमरान यकूब खान। नाजरीन, ऐसा महसूस होता है कि इलेक्शन आ नहीं रहे जैसे कि इलेक्शन आ गए हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक ही दिन में चार जलसे चार मुख्तलिफ पार्टियों की तरफ से किए जा रहे हैं, और इन जलसों में जिनमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने फैसलाबाद के धोबी घाट में जलसा किया, तो मुस्लिम लीग नून की नायब सदर हैं मरीम नवाज साहिबा और वज़ीर आला पंजाब जनाब हमजा शहबाज ने गुजरात कोटला में मेला सजाया। इसी तरह से कराची वज़ीर खारजा बनने के बाद पहली दफ़ा बिलावल भुट्टो सरदारी तशरीफ़ लेके गए, तो उन्होंने भी एक अच्छी खासी लंबी तकरीर फरमाई और PSP ने अलग से मैदान सजाया और जलसा किया। मुस्तफ़ा कमाल वहाँ गरजे बरसे। आज जिस तरह की सियासी लीडरों की तरफ से ज़ुबान इस्तेमाल की गई, तो आप सादा ज़ुबान में अगर ये कहा जाए कि सिवाय एक दूसरे को माँ बहन की गालियाँ देने होंगे, उन्होंने बाकी तमाम कुछ कह दिया। किसी ने किसी को चोर डाकू और भगोड़ा करार दिया, तो किसी ने दूसरे को पागल तक कह दिया। ये सारी बातें नाज़रीन हमारी सियासत को किस तरफ लेके जा रही हैं और हमारे सियासतदान क्या करने जा रहे हैं, ये देख के अवाम परेशान भी हैं, और दिन ब दिन जो सियासी पोलराइजेशन है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा होता चला जा रहा है। सबसे पहले अगर साबिक वज़ीर आज़म और मौजूदा अपोजिशन लीडर इमरान खान साहब की बात की जाए, तो इमरान खान साहब ने आज एक दफ़ा फिर अपना मौक़िफ़ दोहराया कि उनके ख़िलाफ़ एक बंद कमरे में साजिश की गई, और ये साजिश जो है इसमें यह भी तय किया गया कि अगर ये खामोश नहीं हो रहा तो इसको जान से ही मार दिया जाए। और उन्होंने बताया कि जनाब उन्होंने एक जो वीडियो है वो रिकॉर्ड करवा दी है, अगर उनकी जान को कुछ हो गया तो फिर वो जब आवाम से उन्होंने मुतालबा किया कि आप मेरे साथ एक वादा करें कि आप जब वो वीडियो देखेंगे तो उसके बाद तमाम उसमें जो एक एक किरदार जिसका मैंने नाम लिया है उसको आप कानून के कटहरे में लाएंगे और उनसे हिसाब लेंगे, ताकि आइंदा कोई इस तरह की जुर्रत ना करे। उन्होंने एक दफ़ा फिर इस मुस्लिम लीग नून की क़यादत को भी तनकीद का निशाना बनाया, और यहाँ तक कह दिया कि मुस्लिम लीग नून के जो वज़ीर आला पंजाब हैं हमजा शहबाज, मुर्गी की कीमत इसलिए बढ़ रही है कि वो मुर्गी का कारोबार करते हैं। बहरहाल इसी तरह अगर मरीम नवाज की तकरीर की बात करें, तो उन्होंने जवाबा गज़ल पेश की और उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को पागल तक करार दे दिया। उन्होंने कहा कि सिलेक्टेड जो है उनको आइनी तरीके से निकाला गया, और सिलेक्टेड जो ये कहते हैं कि जी उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों के नंबर ब्लॉक्स किए हैं, तो इन्होंने नंबर ब्लॉक्स नहीं किए, ये झूठ बोलते हैं। असल में उन्होंने इनको ब्लॉक कर दिया, और जब ये कॉल करते हैं तो उन्हें उस कॉल के जवाब में ये जवाब मिलता है कि आपको मतलूबा सहूलत मैसर नहीं है, और शायद अब वो दोबारा कॉल करें तो उनको ये भी कहा जाए कि ये रॉन्ग नंबर है। यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान अब सड़कों पे आके वजाहतें पेश कर रहे हैं और आवाम को मज़ीद बेवकूफ़ बनाने की कोशिशें कर रहे हैं। वो आदमी जो खुद महंगाई का ज़िम्मेदार है, जिसने पौने 4 साल में महंगाई से आवाम की कमर तोड़ दी, आज वो महंगाई की बातें करता हुआ अच्छा नहीं लगता। और उनके वालिद और मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज शरीफ इलेक्शन में जाने से नहीं डरते, वो किसी वक्त भी इलेक्शन में जाने का फ़ैसला कर सकते हैं। नाज़रीन, अगर इमरान खान साहब की बात दोबारा हम करें, तो इमरान खान साहब आज फिर एक बड़े एग्रेसिव मूड में थे, और जो उनकी तरफ से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं वो सियासी जमातों पे हो या इदारों के कुछ लोगों पे, वो इतनी इस नवीयत के हैं कि इसकी तहकीकात ज़रूर होनी चाहिए। आज मरीम नवाज़ ने इसका ज़िक्र भी किया, और उन्होंने इस बात का भी ज़िक्र किया कि आप आएँ, हम खुद तहकीकात करवाते हैं। लेकिन तहकीकात की जब बात करें, तो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज एक सुप्रीम कोर्ट से भी मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मैं इंतहाई आजिज़ी के साथ, बड़ी आजिज़ी के साथ सुप्रीम कोर्ट से, अपनी अदलिया से ये मुतालबा करता हूँ कि हमारे ख़िलाफ़ तो आपने सो मोटो ले लिया था, लेकिन इतवार के दिन हमारे ख़िलाफ़ आपने मुकदमा सुन लिया था, लेकिन आज जो डॉक्टर रिजवान FIA के जो डायरेक्टर थे वो फौत हो गए हैं, और उसके अलावा जो दूसरे डायरेक्टर जिनको हार्ट अटैक हुआ है, तो आप इस पे भी सू मोटो लें और इसकी तहकीकात कराएं कि ये कौन से अफसर हैं जिनको हार्ट अटैक हो रहे हैं। उन्होंने कहा, आवाम से खिताब करते हुए कहा कि वो इस बात को भी बताएंगे कि एक जहर दिया जाता है लोगों को, जो जहर देने से इंसान को हार्ट अटैक हो जाता है। उन्होंने
عوام کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ شاید ایف آئی اے کے افسروں کو وہی زہر دیا گیا ہے، اس لیے ان کو ہارٹ اٹیک ہوا۔ اس کے جواب میں مریم نواز نے بھی کہا کہ زہر تو ان کے والد کو دیا گیا تھا جب ان کے پلیٹلیٹس اتنے زیادہ کم ہو گئے تھے، اور اصل میں عمران خان جو ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اسی طرح سے ناظرین اگر ہم بلاول بھٹو زرداری کی بات کریں تو بلاول بھٹو زرداری نے بھی آج عمران خان صاحب کے حوالے سے کافی سخت باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ سلیکٹڈ کو ہم نے آئینی طریقے سے بھیجا، اور ان کے خلاف سازش جو عمران خان امریکہ کی بات کرتے ہیں کہ امریکہ نے سازش کی، تو ایسے نہیں بلکہ ان کے خلاف سازش جو ہے بلاول ہاؤس میں کی گئی، اور بلاول ہاؤس میں یہ اسٹریٹجی بنائی گئی کہ ان کو کس طرح سے نکالا جائے گا، اور یہ سارا معاملہ ایک آئینی طریقہ کار تھا اور ان کو آئینی طریقے سے ہٹایا گیا۔ بلاول بھٹو زرداری جو ہیں آج وہ بھی اگریسو موڈ میں آئے، کیونکہ وزیر خارجہ بننے کے بعد ان کا یہ کراچی کا پہلا دورہ تھا، لہٰذا انہوں نے اپنے کارکنوں کے ساتھ کافی لمبی اور کھل کے باتیں کی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کراچی کے عوام اور سندھ کے عوام کے لیے ترقی کے لیے وہ ہر ممکن اقدام کریں گے، لیکن اس بات کو بھی انہوں نے دہرایا کہ وہ کسی طور بھی پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان کو بھاگنے نہیں دیں گے۔ ناظرین یہ ساری باتیں اگر آپ ان پہ غور کریں تو سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق ملکی حالات، سیاسی حالات جو ہیں وہ دن بدن خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور شاید اسی لیے کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ شاید آنے والے انتخابات اگر فوری طور پہ کروا دیے گئے تو وہ خونی بھی ہو سکتے ہیں، لہٰذا شاید فوری طور پہ انتخابات کرانا ملک میں امن و امان کی صورتحال کے لیے بھی بہتر نہ ہو۔ شاید اسی لیے آج شیخ رشید صاحب نے بھی فیصل آباد کے جلسے میں خطاب کرتے ہوئے ایک بڑی اہم بات کی۔ شیخ رشید صاحب جن کو عام طور پہ وہ خود بھی یہ بات کرتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ جی ایچ کیو کے بڑے قریبی ہیں اور ان کو اداروں کے ساتھ ان کی بڑی پرانی وابستگی ہے، تو آج جو انہوں نے اپنی تقریر میں بات کی کہ فوری طور پہ ٹیکنوکریٹس کی ایک حکومت بنا دی جائے، اور یہ اس وقت یہی واحد حل ہے، اور پھر وہ ٹیکنوکریٹس کی جو حکومت ہے ملک کو کرائسس سے نکالے اور آئندہ آنے والے انتخابات کروائے۔ تو کیا شیخ رشید صاحب نے یہ صرف پھل جوڑی چھوڑی ہے، یا واقعی ہی اس طرح کی کوئی تجویز بھی اس وقت مارکیٹ میں ان ہے؟ ہمارے واقفان حال کے مطابق اس وقت جو 2-3 تجاویز ہیں جن پہ حلقوں میں بھی مختلف ڈسکشنز ہو رہی ہیں اور مختلف اداروں میں جن باتوں کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، ان میں ایک تجویز یہ بھی شامل ہے کہ کسی طرح سے 2 سال کے لیے ملک میں ٹیکنوکریٹس کی حکومت قائم کر دی جائے۔ اسی دوران معاملات جب معاشی طور پہ ملک کی معاملات کچھ بہتر ہو جائیں تو اس کے بعد پھر 2 سال کے بعد انتخابات ہوں، اور اس کے بعد جو بھی پارٹی جیتے وہ حکومت بنا لے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم منتخب ہونے سے پہلے جناب شہباز شریف نے بھی ایک دفعہ اسی طرح کی قومی حکومت کی بات کی تھی، لیکن انہوں نے ٹیکنوکریٹس کی بجائے سیاسی طور پہ ایک قومی حکومت کی بات کی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی اس طرح کا کوئی معاملہ کیا جاتا ہے، اور کیا آئین میں اس طرح کی کوئی گنجائش ہے، یا پھر سیاستدان مزید ماحول کو گرماتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے ادارے مجبور ہو کے فوری طور پہ الیکشن اناؤنس کرتے ہیں یا کچھ اور قدم اٹھاتے ہیں۔